वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी जो आज बयान का मौजू है वो बिद्दत है, यानी कि बिद्दत क्या है और ये किस तरह से होती है। आज मैं आपको मज़ीद बिद्दत के बारे में बताऊंगी। तो हम अपनी टाइम ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो का आगाज़ अल्लाह ताला के नाम के साथ करते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नाहित रहम करने वाला है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, फ़माज़ा बअदल हक़्क़ि इल्ला ज़लाल, व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल्लु बिद्दतिन ज़लाला। मोहतरम सामीन व सामियात, इमाम रुबानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मकतूबात में बिद्दात का इतना तज़किरा किया है कि इंसान पढ़कर हैरान हो जाता है। क्या फरमाते हैं कि जो कौम बिद्दत की मुर्तकिब होती है, जो कौम बिद्दत करती है, अल्लाह ताला उस कौम से एक सुन्नत को हमेशा के लिए हटा लेते हैं। वो कौम हमेशा के लिए उस सुन्नत से महरूम हो जाती है। अब देखिए कि हमें पता ही नहीं चलता और हम ऐसा काम इजाद कर लेते हैं, ऐसा काम दीन में दाखिल कर लेते हैं कि वो बिद्दत बन जाता है। और उसका इंजाम देखिए कितना भयानक है कि हमारी कौम से, उस जगह से, उस घर से एक सुन्नत को हमेशा के लिए हटा लिया जाएगा। क्या कोई पसंद करेगा कि हमारे घर से या हमारी कौम से या हमारी जमात में से एक सुन्नत को हटा लिया जाए? तो इसलिए हमें जो है दीन में कोई भी नई बात इजाद नहीं करनी चाहिए। तो मैं आज आपको मज़ीद बिद्दत के बारे में बताती हूँ। हदीस मुबारका में आता है कि बिद्दती की ताज़ीम करने वाला ऐसा है गोया कि उसने दीन इस्लाम के गिराने में मदद की हो। यानी कि अब कोई शख्स बिद्दत कर रहा है और उसको देख के हम ये समझें कि भाई वो तो नेकी का कोई काम कर रहा है। अब हमें मालूम तो नहीं होता, अब कोई दीन में नई बात इजाद करता है, हम समझते हैं शायद ये बात जो है वो दीन में है, शरीयत में है, इसका हुक्म शरीयत ने दिया है, लेकिन असल जो वो बात होती है वो शरीयत में नहीं होती। इसको बिद्दत कहते हैं। बिद्दत की ताज़ीम करने वाला क्या फरमाया जा रहा है कि बिद्दत की ताज़ीम करने वाला ऐसा है कि गोया उसने दीन इस्लाम के गिराने में मदद की हो। बुखारी शरीफ की रवायत में आता है कि जिस शख्स ने दीन इस्लाम में कोई ऐसी बात इजाद की जो उसमें नहीं है, गोया कि वो मरदूद है। देखिए कितनी बड़ी वईद सुनाई जा रही है। दीन इस्लाम के अंदर, शरीयत के अंदर कोई ऐसी बात इजाद करेगा, गोया कि वो मरदूद हो जाएगा। उसने दीन इस्लाम के गिराने में जिसने ताज़ीम की, बिद्दती की, गोया कि उसने दीन इस्लाम के गिराने में उसकी मदद की। कितनी सारी वईदें सुनाई जा रही हैं कि अगर कोई कौम या कोई शख्स जो है बिद्दती होता है, बिद्दत का मुर्तकिब होता है, तो अल्लाह ताला उस कौम से, उस घर से सुन्नत को हमेशा के लिए हटा लेते हैं। वो कौम हमेशा के लिए सुन्नत से महरूम हो जाती है। मेरी बहनों, मोज़िन सामीनों सामियात कि इन अल्लाह तक पहुँचने के लिए तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। अब कौन सा रास्ता खुला है जिसके ज़रिए हम अपने अल्लाह तक पहुँच सकते हैं? वो सिवाय एक रास्ता है जिस पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले और अल्लाह से वासिल हुए, यानी कि अल्लाह से मिले। इसके सिवा तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। और अब हमें क्या करना है? हमें ये करना है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्तों पर चलें, उनके रास्ते पे चलकर अल्लाह से वासिल हो जाएं, अल्लाह से मिल जाएं। अब उनके रास्ते क्या हैं? सुन्नतों पर अमल करना, दीन में कोई बात नई इजाद ना करना, शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। अब शैतान का काम क्या है? शैतान का काम है इंसान को गुमराह करता है। और वो किस तरह इंसान को गुमराह करता है? अब अगर कोई शख्स, अगर हम में से कोई गुनाह करता है, कोई दीन में नई बात इजाद करता है, तो अगर उसको रोका जाए कि भाई ये काम जो है ये दीन में नहीं है, ये बात ऐसी है, ये दीन में ऐसी नहीं है, तो आगे से पता क्या कहता है? कहता है अच्छा एक बार करूँगा तो छोड़ दूँगा, या ज़्यादा से ज़्यादा उसको गुस्सा लग जाता है कि भाई इसने मुझे इस बात से मना किया है। अगर हम दीन में कोई नई बात इजाद करते हैं तो शैतान क्या कहता है कि भाई कोई नहीं, एक बार गुनाह कर लो, उसके बाद माफ़ी मांग लेना। इंसान क्या सोचता है? इंसान कहता है भाई मैंने एक बार गुनाह कर लिया है, अल्लाह से माफ़ी मांगूंगा, अल्लाह बहुत बख्शने वाले हैं, अल्लाह हमें माफ़ कर देंगे। ये नहीं, जो शैतान है वो सगीरा गुनाहों को ही हमसे करवाता है, और वो सगीरा गुनाह हमसे करते करते इतने पुख्ते
چھوٹے ہو جاتے ہیں کہ وہ کبیرہ بن جاتے ہیں، ان کا چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ شیطان ایسے انسان کو گمراہ کرتا ہے، انسان کی جو ذہن و دماغ جو ہوتا ہے اس میں ایسے باتیں ڈالتا ہے کہ جو انسان ہے وہ کہتا ہے کوئی نہیں، ایک بار یہ کام کرتا ہوں، ایک بار یہ کام کر لیتا ہوں، یہ بات کچھ کر لیتا ہوں، ایسے کسی کو بتا دیتا ہوں کوئی مسئلہ، تو اس کے بعد پھر میں معافی مانگ لوں گا، اللہ معاف کرنے والے ہیں۔ اگر ہم کسی کو کوئی مسئلہ بتا رہے ہیں یا اگر ہم کسی کو کوئی بات بتا رہے ہیں تو ہمیں اس کی پوری تحقیق کرنی چاہیے، کیا آیا یہ بات دین میں ہے ایسی ہی ہے، کیا شریعت نے اس کا حکم ایسے ہی دیا ہے؟ اگر اب ہم اب میں آپ کو کوئی بات بتاتی ہوں تو میری یہ بات جو ہے وہ آگے تک پہنچے گی، آپ اگر سنیں گے تو آپ یہ بات آگے تک پہنچائیں گے، اگر وہ بات میری غلط ہے تو اس کا عذاب مجھے ہو رہا ہے، اب آپ نے تو مجھ سے سنی تھی نا، اب آپ سمجھیں گے کہ میں نے صحیح بتایا، اس لیے بتانے والے کو یہ سوچنا چاہیے آیا کہ یہ کام جو میں کر رہا ہوں، یہ بات جو میں دوسرے کو بتا رہا ہوں، کیا یہ صحیح ہے؟ اسی لیے دین میں کوئی نئی بات ایجاد نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو شریعت کا حکم ہو اسی کو آگے پھیلانا چاہیے، اسی کی لوگوں کو ترغیب دینی چاہیے۔ اگر کسی کو کوئی دین میں نئی بات ایجاد کر رہا ہے اور اس کو اگر کوئی روک رہا ہے تو وہ آگے سے کیا کہتا ہے، اس کام میں حرج ہی کیا ہے، اس بات میں حرج ہی کیا ہے؟ موزن سامعین و سامعات، یہ دیکھنے اور سننے میں تو بہت ہی چھوٹا جملہ ہے لیکن بہت ہی خطرناک جملہ ہے۔ یہ کہہ دینا کہ اس دین میں یا اس بات میں حرج کیا ہے، کام میں حرج ہی کیا ہے، وہ شخص اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ نعوذ باللہ بزرگ ہستیاں اس نیکی کو کیے بغیر ہی دنیا سے چلی گئیں۔ دیکھیے، اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے اس کو آگے سے روک رہے ہیں تو اس نے آگے سے کہہ دیا بھائی اس کام میں حرج ہی کیا ہے، اس بات میں حرج ہی کیا ہے۔ اس سے بڑا حرج کیا ہوگا کہ اگر وہ بدعت کا مرتکب ہو گیا تو اس کی قوم سے سنت کو ہٹا لیا جائے گا، گویا کہ وہ مردود ہے۔ اب اس سے بڑا اور اس کا کیا اس کو عذاب دیا جائے گا کہ اس کو مردود کہہ دیا۔ اب وہ آگے سے کہہ دے اس میں حرج ہی کیا ہے۔ نہیں، اگر کوئی ہمیں نیکی کی بات بتا رہا ہے، کوئی ہمیں ہمارے فائدے کی بات بتا رہا ہے تو ہمیں اس کو سننا چاہیے، بلکہ اس کی آگے سے تحقیق کرنی چاہیے، آیا کہ یہ بات دین میں ایسے ہے، آیا کہ یہ شریعت میں ایسے ہے، شریعت نے اس بات کا حکم دیا ہے۔ یہ نہیں کہ اگر ہم سے کسی نے کچھ کہہ دیا تو ہم کہہ دیں کہ بھائی اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، نہیں، بلکہ وہ اس بات میں کچھ تو نقصان ہوگا نا جو اگلا ہمیں اس بات سے روک رہا ہے۔ اسی طرح ہمیں دین میں کوئی نئی بات ایجاد نہیں کرنی چاہیے۔ بدعت کا حال یہی ہوتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ شروع ہوتی ہے، یعنی کہ دیکھنے میں تو بہت معمولی ہوتی ہے لیکن آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ کبیرہ گناہ بن جاتے ہیں۔ اب بدعت سے کون لوگ بچ سکتے ہیں؟ بدعت سے صرف وہی لوگ بچ سکتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے باطن کی آنکھ دی ہو، جو بدعت کو دیکھ سکتے ہیں، وہی لوگ بدعت سے بچ سکتے ہیں، وہی لوگ بدعت سے دور رہ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کی مثال بھی دے دیتی ہوں کہ بدعت ہوتی کیا ہے اصل میں۔ اب دیکھیے، زمانے جاہلیت میں ایک صحاف نامی مرد اور نائلہ نامی عورت تھے، دونوں بیت اللہ شریف گئے خانہ کعبہ کا طواف کرنے، اور نعوذ باللہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مشغول ہو گئے۔ اللہ کا غضب نازل ہوا کہ دونوں پتھر بنا دیے گئے۔ اب وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے کیا سوچا، انہوں نے کہا کہ بھائی ایک تو بیت اللہ شریف اتنا مقدس شہر ہے اور دوسرے دونوں نے اتنا غلیظ کام کیا، ہم ان کو ایسی سزا دیں گے جو آج تک کسی نے نہ دی ہو، ہم ان کو ایسی سزا دیں گے جو قیامت تک ان کو سزا ملتی رہے۔ اب انہوں نے سب نے مشورہ کیا، کسی نے کچھ کہا اور کسی نے کچھ کہا۔ اب جو کوئی صفا مروہ انہوں نے کیا نکالا کہ ان کو کیا سزا دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ صفا مروہ کی جو صحیح ہے وہ تو جو قیامت تک جاری رہے گی، یعنی کہ جو بھی عمرہ کرنے کے لیے آئے گا وہ ان کی صحیح ضرور کرے گا۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، ایک کو صفا کے پاس رکھ دیتے ہیں اور دوسرے کو مروہ کے پاس رکھ دیتے ہیں، جو کوئی ان کی صحیح کرنے کے لیے آئے گا وہ ان دونوں کو جوتے لگائے گا۔ اب دیکھیے بدعت کا حال، دیکھیے ذرا، سنیے گا کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں پہ ختم ہو رہی ہے۔ آہستہ آہستہ آگے ان کی نسلیں آتی گئیں، انہوں نے سوچا کہ بھائی ان کو جوتے مارنے تو نہیں، ان کو تو تھپڑ مارنے ہیں۔ اب دیکھیے جوتے سے تھپڑ پہ آ گئے، ان کی آگے نسلیں آئیں، انہوں نے سوچا نہیں بھائی ان کو تو تھپڑ مارنا نہیں، ان کو تو بلکہ سجدہ کرنا ہے۔ اب دیکھیے نعوذ باللہ وہ اتنے غلیظ شخص جن کو اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تو پتھر بنا دیے گئے، ان کو کہاں صفا مروہ کے پاس رکھا گیا۔
जूते मारने से शुरू हुए और सजदे करने पे आ गई बिद्दत। यानी कि जो पहले बुजुर्ग थे वो जूते मारते थे और बाद आने वाली नस्लों ने यहाँ तक कर लिया कि उनको सजदा करना शुरू कर दिया। यही बिद्दत का हाल होता है। यानी देखने में तो हमें नज़र नहीं आता कि ये बिद्दत है, पता तो नहीं चलता कि ये बिद्दत है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो अपना रंग बदलती रहती है। अब उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि वो शरीयत में एक नई बात इजाद कर रहे हैं। अल्लाह ने तो हुक्म नहीं दिया था सफा मरवा के पास उनको रखने का, अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था कि वो पत्थर बना दिए गए, बल्कि उनको कोई ऐसी सज़ा देनी चाहिए थी जिसका इंजाम वो आगे सोचते कि आने वाली नस्लें भी क्या इनको ऐसे ही करेंगी। अब जो जहाँ से जूते मारने भी शुरू हुई और नाउज़ बिल्लाह उनको सजदा करने लग पड़े। अब बिद्दत चूँकि है वो दीन के नाम पर होती है, क्योंकि हम दीन में ही कोई नई बात इजाद करते हैं, शरीयत में ही कोई नई बात इजाद करते हैं, तो देखिए कि जो शख्स बिद्दत का मुर्तकिब होता है उसे तौबा की तौफीक भी जल्द नसीब नहीं होती। इसीलिए हमें चाहिए कि हम अपना हर काम सुन्नत के मुवाफिक करें, हर काम शरीयत के मुवाफिक करें, जो दीन में हुक्म है उसके मुवाफिक करें, कोई नई बात इजाद ना करें। अब देखिए कि बिद्दत कहाँ से शुरू हुई थी और इसका अंजाम कितना भयानक हुआ। क्या उन्होंने इस बात का अंदाज़ा लगाया होगा कि इसका अंजाम इतना भयानक हो सकता है? तो फिर आखिर में मेरी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें बिद्दत से बचने की तौफीक अता फरमाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हम अपनी ज़िंदगी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक संवारें, सुन्नतों के मुताबिक गुजारें और हम बिद्दत से बच सकें। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उम्मीद है कि आप सबको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया करें। शुक्रिया।